बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहज़ाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल फेसबुक और यूट्यूब चैनल। एक ऐसी स्टोरी जो हम पिछले 18-19 साल से सुनते आ रहे थे, लेकिन बहुत से ऐसे लोग जो बड़ा इस फील्ड के अंदर जियोपॉलिटिक्स के हवाले से इल्म भी रखते थे, उनके नज़दीक भी ये सिर्फ एक शक था और सिर्फ रूमर्स थे। लेकिन आज सऊदी अरब की तरफ से बाकायदा तौर पर ऐलान करके ये बता दिया गया है कि ये स्टोरी जो है वो असल थी और वाक़तन इस तरह की एक कहानी पूरी दुनिया को करवाई गई है और यहूदियों के साथ, इसराइल के साथ बाकायदा तौर पर सफारती ताल्लुकात जो हैं बहाल करके एक दूसरे ममालिक को तस्लीम करने का अमल जो है ना वो होने जा रहा है। और बड़ी एक अजीब किस्म की कहानी पूरी दुनिया के ऊपर चली रही पिछले 18-19 साल से। मामला ये था कि 2002 के अंदर एक एग्रीमेंट हुआ, एक बिल पास हुआ इंटरनेशनली OIC के हवाले से, जो इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशंस कम्युनिटी है, कि जो 57 मुस्लिम ममालिक हैं उन्होंने उनकी तरफ से OIC में कुछ शराइत रखी गई और कहा कि अगर ये शराइत इसराइल मान लेता है तो हम पूरे के पूरे 57 ममालिक जो हैं वो इसराइल को तस्लीम कर लेंगे। और इस पूरे मुआहदे के अंदर जो सालसी किरदार अदा कर रहा था वो सऊदी अरेबिया खुद था। यानी ये सुनने में और बात समझने में बड़ी अजीब लगती है कि सऊदी अरब, जिसने खुद अरब जंग के अंदर इसराइल के ख़िलाफ़ काम किए, अब वो खुद चाहता था 2002 में कि इसराइल को तस्लीम कर लिया जाए। इसकी 2-3 बड़ी वजूहात थी, वो तो मैं आपको बताता हूँ। लेकिन आज एक जब ये कहानी खुली तो वो कैसे खुली? अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर जो सऊदी अरब के मुस्तकिल नुमाइंदे हैं अब्दुल्ला, उन्होंने आज अरब न्यूज़ को इंटरव्यू देते हुए ये कहा कि, बल्कि उनसे पूछा गया, सवाल पूछा गया, उन्होंने क्या कहा वो मैं जवाब बाद में बताता हूँ। सवाल ये पूछा गया कि आज से 1 महीना पहले ये रूमर्स फैलाए गए और ये अफवाहें जो है वो सुनने को मिली कि 7 से 8 मुख्तलिफ बिजनेसमैन, जो टॉप क्लास दुनिया के बिजनेसमैन और यहूदी हैं, वो सऊदी अरब गए थे दौरे पर और उस दौरे के दौरान उन्होंने सऊदी शहजादों से, हुकूमती लोगों से और जो सऊदी अरब के अंदर बड़े बड़े बिजनेसमैन और ताकत रखने वाले लोग थे उनसे मुलाकात की और उनसे कहा कि आप इसराइल को तस्लीम कर लें। ये आज से 1 महीना पहले की बात है। ये अफवाहें पूरी दुनिया के ऊपर आई और इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से, एक आज़ाद रियासत तस्लीम करने के हवाले से जो है वो उन्होंने, इसराइली यहूदियों ने, बिजनेसमैन ने वहाँ पे जाके बातचीत की। सहाफ़ी ने इन अफवाहों के ऊपर सवाल किया जो नुमाइंदे थे अब्दुल्ला से कि आप इन अफवाहों के ऊपर क्या कहते हैं। तो उन्होंने कहा कि मैं इन अफवाहों के ऊपर तो कुछ नहीं कहता कि इसराइली यहूदी वहाँ पर गए कि नहीं गए, बहरहाल हम इसराइल को तस्लीम कर सकते हैं। और इस एक लाइन के बाद कुछ 5 सेकंड का सकता था पूरे हॉल के अंदर। फिर दोबारा उन्होंने कहा कि हाँ, अलबत्ता हमारी 2002 वाली शर्तें जो हैं वो मान ली जाए। अब 2002 की जो शर्तें हैं, जो मुआहिदा है, जो पूरे 57 मुल्कों की तरफ से सऊदी अरब ने इसराइल को दे रखा है, उसके अंदर इतनी मामूली सी बातें हैं कि अगर वो आप बातें सुने तो आप समझें कि ये तो इसराइल अपने आप को मनवाने के लिए एक दिन भी ना लगाए और सारी शराइत को पूरा कर ले। और ये चैप्टर जो है वो बेसिकली ग्राउंड रियलिटीज़ के ऊपर बनाया गया इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से। पहली बात उसमें ये है कि जो फ़लस्तीनी वहाँ पर आपने कब्ज़े में लिए हुए इलाके उनको छोड़ दें। अच्छा, दूसरी बात ये है कि जो आपने मस्जिद अक्सा वाला जो मामला है उसको आप बैठ के हल करें और उसके अंदर से जो जितना भी आपका कब्ज़ा है वो ख़त्म कर दें। हमास के ऊपर जो है वो बमबारी आप ख़त्म कर दें। ये 2-3 पॉइंट्स। अच्छा, पहली बात तो ये है कि फ़लस्तीन का जितना एरिया जो इसराइल के कब्ज़े में है, उस कब्ज़े के हवाले से कुछ 2-3 सिर्फ पॉइंट्स हैं। बाकी सारा मुल्क जो है वो UN से, अक़वाम मुत्तहिदा से पास हो चुका है। यानी जितना वो ये था तो सारा कब्जे की जगह, जितना इसराइल आज हमें देखने को मिलता है ये उनको सुल्तान अब्दुल हमीद ने तो नहीं दिया था, ये सब कब्जे का ही था। लेकिन उसको UN से वो पास करवा चुके हैं, अमेरिकन उसको पास कर चुके हैं। बाकी कुछ एक इलाका है सिर्फ जिसके ऊपर झड़पें होती है और मामलात होते हैं। अच्छा, दूसरी बात ये है कि जो वेस्ट बैंक और हमास का मामला है वो इतनी दूर है कि इसराइल 1 दिन लगाएगा उनको छोड़ने के लिए। ये किसी जगह बात नहीं कही गई कि आपने जो पूरे फ़लस्तीन के ऊपर कब्जा कर लिया उसका जवाब कौन देगा।
اور جتنے فلسطینیوں کو پچھلے 70 سالوں میں آپ نے مارا شہید کیا ان کا جواب کون دے گا؟ صرف اور صرف یہ ایک پوری پلاننگ کی جا رہی ہے، ایک پوری گراؤنڈ جو ہے وہ بنائی جا رہی ہے، اور یہ بھی میں آپ کو بڑی جو ہے وہ دلیل کے ساتھ پیشن گوئی کر رہا ہوں کہ اسرائیل کو تسلیم کرنے کے حوالے سے تمام مسلم ممالک اس کو تسلیم کر لیں گے، اس حوالے سے صرف یہ ایک مائنڈ سیٹ بنایا جا رہا ہے دنیا کے اوپر، جی ہم نے معاہدے کیے، ہم نے شرطیں رکھی، انہوں نے شرطیں مان لی اور اب سب لوگ اس کو تسلیم کرنے جا رہے ہیں۔ ایک سب سے مین چیز جو اس میں ہمارے لیے سعودی عرب کے معاملات جو ہیں وہ آپ سب لوگوں کے سامنے ہیں کہ وہ کیا کر رہا ہے۔ جو حجاز کی سرزمین کے اوپر ان لوگوں نے پچھلے 2-2.5 سالوں کے اوپر کر دیا ہے، اس میں آپ جو سر فہرست ابھی 3-4 دنوں کی باتیں ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں۔ تبلیغی جماعت کے اوپر پابندیاں لگا دیں، دنیا بھر کا جو سب سے بڑا فلمی عالمی کانسرٹس تھے وہ وہاں پہ انہوں نے کروائے، اور آپ کو ایک خبر اور دوں کہ سعودی عرب کی طرف سے باقاعدہ طور پہ ایک ڈپارٹمنٹ بنایا گیا ہے جس کا کام یہ ہوگا کہ وہ دنیا بھر کے پروڈیوسرز کو، ڈائریکٹرز کو سعودی عرب لائے گا اور وہاں پر ان کو فیسلٹیز دی جائیں گی کہ وہ دنیا بھر کی سب سے مین سٹریم جو موویز ہیں وہ ہالی ووڈ کی ہوں، بالی ووڈ کی ہوں، ان کو سعودی عرب کے اندر بنایا جائے۔ ان کو الٹا اس فلم کو بنانے کے لیے الٹا سعودی کی جو حکومت ہے، جو شہزادے ہیں، وہ سپورٹ کریں گے۔ تو یہ تو بڑا یہ ہونے والی بات ہے۔ سعودی عرب، UAE اور 4 سے 5 عرب ممالک تو پہلے ہی اسرائیل کو تسلیم کر چکے ہیں، جس میں بحرین کا ہم نے آپ کو بڑا ایک ڈیٹیل ولاگ دیا تھا۔ تو یہ جتنے معاملات ہو رہے ہیں، مراکش بھی جو ہے وہ قبول کر چکا ہے، سوڈان جو ہے وہ بھی قبول کر چکا ہے۔ آ جا کے بات اس وقت اگر ایشیا کے اندر یا مسلم ممالک کے اندر بات اگر کسی کی بچتی ہے تو وہ صرف پاکستان کی بچے گی، کیونکہ پاکستان کے بعد آرمی کے لحاظ سے جو دوسرا بڑا ملک ہے مسلم وہ ترکی ہے، اور ترکی جو ہے وہ 1948 کے اندر اسرائیل کو تسلیم کر چکا ہے۔ صرف پاکستان کی ریاست، مسلم ریاست ایک ایسی بچتی ہے جس کے اوپر پریشر ڈالا جا رہا ہے، جس کے اوپر جو ہے وہ کبھی اقتصادی طور پہ، کبھی قرضوں کی صورت میں، کبھی اس کو کچھ لالچ دے کے، کبھی کی پابندیوں کی صورت میں، کبھی FATF کے اندر اس کو گرے لسٹ کرنے کی صورت میں، کبھی اس کے روپے کو، اسٹیٹ بینک کو، یہ سارے معاملات جو ہیں وہ صرف پریشرائز کرنے کے لیے پاکستان کے اوپر ڈالے جا رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ 72-73 سال گزرنے کے بعد آج جن کندھوں کے اوپر پاکستان کا دفاع ہے، وہ نظریاتی ہو یا آرمی کے حساب سے ہو، وہ بارڈر کے حساب سے ہو، کسی قسم کا بھی دفاع ہو، دیکھنا یہ کہ وہ کندھے آج یہ پریشر جھیل سکیں گے، برداشت کر سکیں گے، یا دنیا کی اس رجحان کو اور اس فلو کو اس میں بہتے ہوئے اور سعودی عرب کے اور دنیا بھر کے پریشر میں آتے ہوئے وہ بھی اسرائیل کو اسی طرح سے تسلیم کر لیں گے، اور کسی بھی فلسطینی بہن یا بھائی کے خون کی قیمت جو ہے یا اس کے بدلے کی بات نہیں کی جائے گی۔ مگر یہ ایک بڑی دلیل کے ساتھ میں پیشن گوئی کر رہا ہوں کہ اسرائیل کو تسلیم کرنے کے حوالے سے عربوں نے باقاعدہ طور پہ آغاز کر دیا ہے، اور چند ایک دن لگیں گے صرف اسرائیل کو تسلیم کر لیا جائے گا۔ پاکستان اپنے نظریاتی اور دفاعی لحاظ سے جب کبھی بھی اس طرح کا کوئی کام کرنے کی کوشش کرے گا، ہم اس پہ آواز بھی دیں گے، دستک بھی دیں گے، اور آپ کو اس سے آگاہ بھی رکھیں گے۔ ابھی تک انہی تفصیلات کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ آپ سے گزارش ہے، آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، کیونکہ ہم بخوبی جانتے ہیں کہ آپ کو کس وقت کس خبر سے آگاہ رکھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کی نوجوانوں کا محافظ ہو۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔